की है उमर सुबह वैसे गुलजगना बलाया लगे मेहरबानी करती कशर कुमा वात तुम साथ पे खाकस पे है तो सजा बेरोजगारी है खुदाई सिम पास यम 2-4-5 नफर च अंदन छी आसान यम होटल वेल कमता यही हालत ना छन सारी चानन यमन एमएलए यम होटल तो मकान छ तिमन छ फ्री पावर तो 50-50 लाख बकाया कह चुक न खसा है मता चटती हिज गर्दन कम है भैया गडे गुल पनिस आवाम के तरफ युस न 500 रुपये शहकान बन कह जरिया ना जुतुक यम सी तो पहलगाम अटैक गो टूरिज्म अकई इंडस्ट्री चला शाल वेला छ दी कलीन वेला छ दी दुकानदारा छ दी फैक्ट्री वेला छ कर्जस्ता अवाम लुट गई तेरे इक्तदार में जाने तुझे कब खबर हो वादे देखे दिलासे भी देखे मंशूर पर तरसे बरसों हुक्मरान बनकर ऐसे फूले अरे जैसे फूले सरसों बुरा हो इन बैरन हाथों का उंगलियों का जिनसे हुई नादानी जिनसे तुझे वोट डाले वोट लेकर ऐसे भागे और अवाम मांगे पानी गड़ बड़ो इम लोड 1 किलोवाट ओस कस 1 किलोवाट ओस कस तिमन करुक दगन गो यमिस 2 यूनिट ओस तमिस करुक 400 बे बड़ो हो 7% वनुक तान गई जवरी सरकारस 2 वरियन दारिय आसे अगर 200 यूनिट गई 2400 यूनिट दारिय आसे अगर वन ये 3 वरी करति अस आसम 3 किलोवाट लोड गमित 2 यूनिट दी फ्री या अस क्यों फर्का अस आ बार त्रावन हमें बर्डन किया गया अगर अमृतसर दिल्ली को हम बिजली बेचते अगर हम 200 यूनिट अपने को नहीं दे पा रहे हैं इसमें नाकाबिलियत ना अहली उमर अब्दुल्ला साहब चेना शर्मा वर्मा ईवान रिजाइन कर दे आप तो उल्टा हर जगह लगवा रहे हो जहां गांव में बात हुई थी जहां शहर में बात हुई थी इनको फेंकवाने की जहां लगे हैं बाचुस मीरवाइज सबस गुजारिश करान मुफ्ती नजीर सबस मुफ्ती रहमतुल्लाह सबस बाकी उलेमान गुजारिश करान तोहि प्रिसो ना खुदाई एमे अपुजवन अत पे करियो बयान मशीदन मज करतो अत पे तबसुर एक चीफ मिनिस्टर तो नेशनल कॉन्फ्रेंस बड़ पार्टी तिमो दुट लिखित हे ऐसा करो कम ऐसा दिमो 2 यूनिट लुकन फ्री हे इसना छिन राय खुदाई मंगान ऐसा वाद चोन मंगान हे मे वन तो ये छुना मजहबस मज गुनाह ये छुना धोख हे राय खुदा करतो सैन मौलवी का बड़े खुलूस से एनसी फरेब देती रही बड़े वसूख से अवाम एतबार करती रही अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके सामने रूबरू हाजिर हुआ हूं जो ये मीटर का मसला है ये मीटर जिस मीटर की उमर साहब ने बात की थी इसको पानी में उमर साहब ये मीटर तो आप लगवा रहे हो जहां गांव में बात हुई थी जहां शहर में बात हुई थी इनको फेंकवाने की जहां लगे हैं आप तो उल्टा हर जगह लगवा रहे हो ये बड़े बड़े मीटर लगवा रहे हो उमर साहब आपने 200 यूनिट फ्री की बात की थी 200 यूनिट फ्री अरे गरीब आवाम का तो सोचो ना उमर अब्दुल्ला साहब अवाम लुट गई तेरे राज में अवाम लुट गई तेरे राज में जाने तुझे कब खबर होगी वादे देखे दिलासे भी उमर अब्दुल्ला साहब हिमाचल में 125 यूनिट फ्री मिलते हैं पंजाब में 300 दिल्ली में 200 यूनिट फ्री मिलते हैं तमिलनाडु में हाल ही में नया चीफ मिनिस्टर आया 200 यूनिट फ्री ये बात समझ नहीं आई जहां फ्री की बात की थी बढ़ा के फ्री दोगे पहले आपने लोड बढ़ाया जिसका लोड 1 किलोवाट था उसको 2 किलोवाट कराया अगर आप 200 यूनिट अब फ्री भी दोगे उसको फर्क क्या पड़ा और उस 2 किलोवाट लोड पे आपने 7% बढ़ाया वो एडवाइजर साहब हैं जो पुराने गवर्नर के हैं वो कहते हैं 70 रुपया 1000 रुपये बढ़ा अरे हर किसी को हराम या दौलत नहीं होती उमर अब्दुल्ला साहब मैं आपको ये कहना चाहता हूं मैंने कशरो बायो भिन्यो मे वन तो गड़ बड़ो इम लोड 1 किलोवाट ओस कस 1 किलोवाट ओस कस तिमन करुक दगन गो यमिस 2 यूनिट ओस तमिस करुक 400 बे बड़ो हो 7% वनुक तान गई जवरी सरकारस 2 वरियन दारिय आसे अगर 200 यूनिट गई 2400 यूनिट दारिय आसे अगर वन ये 3 वरी करति अस आसम 3 किलोवाट लोड गमित 2 यूनिट दी फ्री या अस क्यों फर्का अस आ बार त्रावन हमें बर्डन किया गया उमर अब्दुल्ला साहब कितना कितना फरेब आप करोगे मैं यहां पर एक अर्ज करना चाहता हूं अवाम लुट गई तेरे इक्तदार में उमर अब्दुल्ला साहब अवाम लुट गई तेरे इक्तदार में जाने तुझे कब खबर होगी वादे देखे दिलासे भी देखे मंशूर पर तरसे बरसों हुक्मरान बनकर ऐसे फूले अरे जैसे फूले सरसों अरे उमर अब्दुल्ला साहब शर्म करो ना अवाम लुट गई अभी भी आपको शर्म नहीं आ रही है ये बड़े बड़े मीटर को पानी में फेंको इन मीटरों को लगाने चले थे इन मीटरों को उमर अब्दुल्ला साहब चेना शर्मा वर्मा ईवान रिजाइन कर दे कौन बोल रहा है इस कुर्सी पे गोंद लगा के तू बैठ किसने बोला है गोंद लगा के बैठने के लिए क्यों बर्बादी कश्मीर की कर रहा है क्यों बर्बाद कश्मीर को करने पे तुला है बेसिकली एनसी
میں یہ کہنا چاہتا ہوں عوام لٹ گئی تیرے اقتدار میں. برا ہو ان بیرن ہاتھوں کا انگلیوں کا جن سے ہوئی نادانی, جن سے تجھے ووٹ ڈالے. ارے نیشنل کانفرنس کے لوگوں, عمر عبداللہ صاحب, نادانی تو ہوئی ہماری ہاتھ اور انگلیوں سے آپ کو ووٹ ڈال کے, لیکن بدلہ ضرور لیں گے. ووٹ لے کر ایسے بھاگے اور عوام مانگے پانی. دے کیا رہے ہو آپ عوام کو؟ کرسی, گاڑیاں, پروٹوکول دیا کیا آپ نے؟ ارے 200 یونٹ فری نہیں دیے, نوکریاں نہیں دیے. ان میٹروں کو تو پانی میں پھینکنے, یہ میٹر آپ کے گھر بھیج رہا ہوں عمر عبداللہ صاحب بائی پوسٹ, اور چٹھی لکھ رہا ہوں کہ ان میٹروں کو آپ نے بولا تھا نا پانی میں پھینکیں گے, اور آپ نے وہ اپنے بچوں کو اور باقیوں کو, وہ تنظیم کے لوگوں کو بولا تھا 200 یونٹ ہر کسی کو فری ملیں گے, اور کیمپینوں میں 200 یونٹ کے دھوکے دیے. عوام نے آپ کو ووٹ کیوں ڈالے؟ ووٹ اس لیے ڈالے عمر عبداللہ صاحب کہ آپ 200 یونٹ فری دو گے. جھوٹ پہ جھوٹ, اور بڑے ہی خلوص سے جھوٹ بولتے ہو, فریب پہ فریب دے رہے ہو. ہمیں سمجھ نہیں آتا ہے. اعتبار تو ہم کرتے گئے, لیکن اس سے زیادہ اعتبار عوام کیوں کرے گی؟ میں گزارش کرنا چاہتا ہوں میانو کشرو بایو بہنو, مہربانی کرت بسو گلز گنڈا, ون ان تو پانس یکجہتی سان اخ سوچ بنائیتو کہ غلطی یوس گئی سو سدھارو. ہر کانچ بیاکھ پارٹی درائے رات پروٹیسٹ کرنے, پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی. کیا تہ کیا کرو پنہ دور اقتدارس میں؟ تہ میٹر لگو, گوڑ ونو مفتی صاحب یہ تو میٹر ہٹیں گے, ہیٹر لگیں گے. سہ تہ اپوز, تہ لگو میٹر. یمو دوپ 200 یونٹ, یمو لگ تمہ دگن تو لوڈ تہ بڑو. ٹھیک ہے, اگر امرتسر کو ہم بجلی بیچتے ہیں, دلی کو ہم بجلی بیچتے ہیں, اگر ہم 200 یونٹ اپنے کو نہیں دے پا رہے ہیں, اس میں ناقابلیت نااہلی عمر عبداللہ کی ہے. عمر صاحب ویسے گلز گنڈا اے بلایا لگے مہربانی کرتے کشر قوما واتنوتن سڑکہ پہ خاکس پہ ہے ثہ عذاب چھ خاکس پہ واتن ہے. اس نہ راہ خدائی منگان, اس وعدہ چون منان اس ژے کورت. بہت چھس میروائز صٲبس گزارش کران, باقی علمان گزارش کران, مفتی نذیر صٲبس, مفتی رحمت اللہ صٲبس, ہے تہ پرژھو نا خدائی. اے اپوز ون ات پہ کرو بیان. تمام مولوین چھس بہ ونان جمعہ مشید, جمعہ نماز مز مشیدن مز کرتو ات پہ تبصر. ایک چیف منسٹرن تو نیشنل کانفرنس بڑ پارٹی تمو دیت لیکھت ہے اس ہسا کرو کام, اس ہسا دمو 200 یونٹ لوکن فری. ہے مے ونتو یہ چھنا مذہبس مز گناہ, یہ چھنا دھوکہ, یہ نہ دین اسلام سے یوت مز کی, یا دین اسلامی نبر تہ گنہن مز شامل گژھان. ہے راہ خدا کرتو سن مولوی کت. ہے یہ نہ چون تو میون مسئلہ عمر صٲبا, یہ عوامک مسئلہ یس ن 500 رۄپیہِ ہیکان بٔرِتھ. یمن سفارش چھ پیوان کرن, کھور چھس بہ رٹان AAN بی باقین پنن لکن خاطر. ہے 60,000 چھس بقایا, 5,000 بھرے. ہے یہ نہ چانین یمن MLA یم ہوٹل تو مکان تمن فری پاور تو 50 لچھ بقایا, کھانا چک ن کھسان. ہے راہ خدا, ہے ون کرتا راہ خدا ہی کام. ہے بھیا گڈے گول پنس عوام کی طرف. ہے یہ عوام متا کتراوتن پتھر, ہے یہ گو ختم. ہے متا ژٹتی ہز گردن. ہے خدا سم پاس یمن وچھتا تمنی ہند شفقت نظر, یمن پنن بچن چک وچان اگر وچان چک. ہے یہ بربادی, بے روزگاری, پونس نہ ہیکان برت کھانا ذریعہ نہ دتھ یم سی لوگ پونس کما. ہے پہلگام اٹیک گو ٹورزمس تہ, اکٲے انڈسٹری چلان, شالہ ول بہت, قالین ول بہت, دکاندار بہت, فیکٹری ول قرضس تل. ہے خدا سم پاس 2-4-5 نفر اند اند آسان, ہوٹل ول کم تان, یہ حالت نہ چھن سارنی. ہے خدا سم پاس تراوتا تمن کن نظر یمو ے ووٹ ترٛٲیی. بہرحال مین کٲم ٲس ونٕنۍ, اقتدار چھُم نہٕ کینٛہہ, الیکشن لڑیو, مگر ابزِ سۭتۍ ترٛٲیہو تۄہی ووٹ. بہٕ چھُس شُکر گزار پننٮ۪ن لُکن ہُنٛد, توتہِ ما آسنم کتھ بوزان, مگر میانہِ کنۍ چھُو خداے, یہ کتھ کٔرِو مشیدن پٮ۪ٹھ منٛز کٔرِو, پینجن پٮ۪ٹھ کٔرِو, یہ کوٗتاہ بوٚڑ اپزیور تہٕ دھوکہٕ باز درٛاو.